अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आरज़ू अंसारी। उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि शब मेराज की रात में आप किस तरीके से दुआ मांग सकते हैं। शब मेराज की रात बहुत ख़ास होती है। इस दिन को फालतू के कामों में ज़ाया मत कीजिए, बल्कि कुरान की तिलावत कीजिए, दुआ अज़कार कीजिए, दुरूद शरीफ पढ़िए, तस्बीह पढ़िए, अल्लाह ताला की इबादत कीजिए, दुआएं मांगिए। ये जो मैं आप लोगों को दुआ बताऊंगी, आप इस दुआ को शब मेराज की रात में मांग सकते हैं, शब बारात में मांग सकते हैं और इस दुआ को अपनी नमाज में भी शामिल कर सकते हैं। इसलिए वीडियो स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है। जब दुआ मांगेंगे तो सबसे पहले शुरू में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, उसके बाद दुआ मांगते हैं। तो चलिए बताती हूँ किस तरीके से आप दुआ मांगिए। आओ मौला करीम की बारगाह में हाथ उठाते हैं इस रसूल के वसीले से। ए अल्लाह, ए कादिर, ए जब्बार, तेरे हुक्म के मुताबिक, तेरे कुरान के हुक्म के मुताबिक तूने फरमाया है, जब मोमिन गुनाहों से अपने आप को आलूदा कर ले तो ए महबूब, ये आपके दरबार में आ जाएं। अगर आप इनके लिए सिफारिश कर दें तो मौला इनकी तौबा कबूल करेगा। ए अल्लाह, हम तेरे हुक्म के मुताबिक तसव्वुर में तेरे रसूल के दरबार में हाजिर हैं। ए अल्लाह, आज मेराज की शब है। तूने अपने हबीब को जो नेमतें अता की हैं, जो एजाज़ करामात अता किए हैं, उन लम्हा की इज़्ज़त की कसम ए मौला हम सबके खाली हाथों को भर दे। ए करीम अल्लाह, हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। ए परवरदिगार आलम, आज तौबा करने के लिए तेरे दरबार में हाजिर हुए हैं जितने बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, ख्वातीन हजरात जो तेरी महफिल में आए हैं, मौला हमारी हाजतों को कबूल फरमा। ए अल्लाह, हम तेरे हबीब के चाहने वाले हैं। ए करीम अल्लाह, हम गुनहगार हैं लेकिन तेरे नबी की उम्मत है। ए रब्बे ज़ुल जलाल, ए करीम अल्लाह, हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। ए रहमान, तेरा नाम रहीम है, बेसबब तेरा नाम सत्तार है, बख्श दे हमें, बेसबब तू गफ्फार है। परवरदिगार आलम, सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक हम गुनाहों में डूबे हुए हैं। ए अल्लाह, हमारी आंखें गुनाह कर चुकी हैं, हमारी ज़ुबान गुनाह कर चुकी है। ए अल्लाह, दिल में वसवसे भरे हुए हैं, हम रात के अंधेरों में गुनाह कर चुके हैं, हम मज़मे में गुनाह कर चुके हैं। ए अल्लाह, हम तेरे दरबार में अपना जुर्म कबूल करते हैं, सिर्फ इस आस से करते हैं कि तू किसी को भगाता नहीं है। ए मौला, ए अल्लाह, हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। अगर हम अपने गुनाहों का इकरार किसी अदालत में करेंगे तो हमें फांसी की सज़ा दे दी जाएगी, हम जेलों में बंद कर दिए जाएंगे, हमें कोड़े मारे जाएंगे। मगर मौला, तू अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। ए अल्लाह, तेरे दरबार में हम नहीं आएंगे तो और कहाँ जाएंगे। परवरदिगार आलम, तूने तो फरमाया, जब मेरा बंदा मुझे मुसीबत में पुकारता है तो मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ। ए अल्लाह, हमसे ज़्यादा मुसीबत में कौन है, तुझसे ज़्यादा रहम करने वाला कौन है। ए अल्लाह, तेरे हबीब की उम्मत आज कसम पुरसी में है। अल्लाह, जगह जगह से तेरे हबीब के उम्मत के बच्चों की चीखें निकल रही हैं। ए अल्लाह, ये ज़लज़ले, ये तूफ़ान, ये आंधियाँ हैं, अल्लाह पूरी उम्मत को हिला कर रख चुकी हैं। ए कादिर, ए जब्बार, ए अल्लाह, तू रहम की बारिशें फरमा। ए अल्लाह, तुर्की हिल गया है, मुल्क शाम हिल गया है, तेरे हबीब के चाहने वाले हज़ारों तादाद में ज़मीन के नीचे दब गए हैं। या खुदा, हमें पता है ये तेरा कहर है, या खुदा हमें मालूम है ये तेरा गज़ब है। ए अल्लाह, तुझे तेरे हबीब की मेराज की कसम, ए अल्लाह, तुझे तेरे हबीब की मोहब्बत की कसम, ए अल्लाह, तुझे तेरे हबीब की उल्फतों की कसम, अल्लाह तुझे तेरी इज़्ज़त की कसम। ए अल्लाह, आज उम्मत महरमा पर रहम फरमा। जो जलजले आ रहे हैं उसमें बच्चे मर रहे हैं, मौला करीम उन बच्चों का कसूर नहीं है, ये हमारे गुनाहों की सज़ा है। जलजले से बच्चे मर रहे हैं, अल्लाह बड़ी बड़ी दीवारों के नीचे आज बच्चे आ जा रहे हैं, बच्चे दीवारों के नीचे दब जा रहे हैं, उनकी सिसकियाँ आती हैं। आज मेराज शरीफ की रात में मौला हमारी मदद फरमा। हम ना शाम जा सके ना यमन जा सके, मौला हम तुझे पुकारते हैं। मौला करीम, यमन और शाम, इराक के बच्चे एक एक रोटी के लिए तरस रहे हैं। अल्लाह, जो घास खाने पर मजबूर है, लोग घास खा रहे हैं क्योंकि उनके पास खाने के लिए रोटी नहीं है। ए अल्लाह, तो तेरे हबीब की उम्मत, तेरे हबीब की उम्मत हमेशा तुझसे मुआफ़ी मांगती है। ए अल्लाह, हम सबको मुआफ़ फरमा। तेरे रसूल ने
نے فرمایا کہ جب مولا ناراض ہوتا ہے تو ظالموں کو حاکم بنا دیتا ہے، ظالموں کو حکومت مسلط کر دیتا ہے، یہ تیری ناراضگی کی علامت ہے۔ اے اللہ، ہم توبہ کرتے ہیں، مولا تو ہماری توبہ کو قبول فرما اور تو اپنے غضب کو ٹھنڈا فرما۔ اے اللہ، کب وہ عزت کا چاند طلوع ہوگا؟ اے اللہ، اس امت پر کب وہ عزت کا سورج طلوع ہوگا؟ اللہ، ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اے کریم اللہ، ہمارے بچے مارے جا رہے ہیں، مولا کریم ہم تیرے امتحان میں اترنے کے قابل نہیں ہیں، اللہ تیری آزمائش کے قابل نہیں ہیں۔ جن ماؤں اور بہنوں کو آزمایا جا رہا ہے، جن کے شوہر گرفتار ہیں، کسی کا بیٹا قید میں ہے، کسی کا باپ گزر گیا، ان کے گھروں میں عید نہیں ہوتی، اے مولا ہمارے گھر کے بچوں کی آہوں سے ان کا وسیلہ لے کر تیرے دربار میں بھیک مانگتے ہیں، مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، اے الرحم الراحمین، ہمارے جو عزیز بچے راستہ بھٹک چکے ہیں، اے اللہ آج گانے باجے تماشے نشے یہ سب میں چور ہو چکے ہیں، مولا یہ سب تیرے حبیب کو اذیت دے رہے ہیں، اے اللہ انہیں سیدھا راستہ دکھا، انہیں نیک راستہ دکھا، اللہ ان کو نشے کی لت سے آزاد کر دے، اے اللہ ان کو تیرے حبیب کی محبت کا جام پلا دے، اے اللہ ہم سب کی آنکھوں میں عشق رسول کا سرمہ عطا فرما، اے اللہ ہمارے دلوں کو منور کر دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنا نور عطا فرما، اے اللہ ہمیں حلال کھلا، حرام سے بچا، اے اللہ ہماری مسجدوں کے تقدس کو بچا لے، ہمارے ایمان کو بچا لے، ہماری عزت کو بچا لے، اے اللہ تیرے نبی کی شان میں بھونکتے ہوئے کتے کو ہلاک کر دے، گستاخ رسول کو تباہ اور برباد کر دے، دنیا میں ان کا خاتمہ کر دے، اے اللہ مرنے سے پہلے ہمارے زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرما، اے اللہ کچھ رہے یا نہ رہے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ نزا کے وقت ہمارا ایمان سلامت فرما، اے اللہ ہماری بہنوں بچیوں ماں سب کو تیرے حوالے کر دیا ہے، ان کی عزت کی حفاظت فرما، ان کی آبرو کی حفاظت فرما، مولا ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، گھروں کی عزت کو بچا، اے اللہ تیرے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور محبوب خواجہ ہند کی نگری کو مولا عزت امن عطا فرما، اے اللہ ہم سبھی کو گناہ کبیرہ سے بچا، اے اللہ جو لوگ بیماری میں مبتلا ہے زمینی آسمانی بیماریوں سے بچا لے، جو لوگ کینسر میں مبتلا ہے ان کی شفا فرما، بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، یہ دنیا چھوڑ کر ہمارے عزیز و اقارب ماں باپ رشتہ دار جو جا چکے ہیں، مولا ان کی قبر میں مغفرت فرما، آج کی شب معراج تیرے دربار میں بھیک مانگتے ہیں، مولا جو لوگ رخصت ہو گئے ہیں اس دنیا سے، اللہ ان کو جنت الفردوس عطا فرما، یا اللہ جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہ ہمیں عطا فرما، تمام مسلمانوں کی جان مال اولاد عزت آبرو کی حفاظت فرما، جو لوگ بڑے بڑے بیماریوں میں مبتلا ہیں انہیں جلد سے جلد شفائے کاملہ عطا فرما، اور سب کے والدین کی حفاظت فرما، مسلمانوں کی حفاظت فرما، مولا آج کی شب معراج ہم دعا مانگتے ہیں، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری مغفرت فرما، شب معراج کی رات ہمیں بخش دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، گناہ کبیرہ کیے گناہ صغیرہ کیے، ہم نے بہت گناہ کیے ہیں، مولا تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، تیرے علاوہ کون ہے جو ہمیں معاف کرنے والا ہے، تو رحیم ہے تو کریم ہے، مولا ہمیں معاف فرما، اگر تو معاف نہیں کرے گا تو تیرے بندے کہاں جائیں گے، تو معاف کرنے والا ہے، مولا تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آج شب معراج کی رات ہماری مغفرت فرما، جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو لوگ مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں ان کی مصیبتوں کو دور فرما، جو لوگ بڑے بڑے بیماریوں میں مبتلا ہیں، جن کو کینسر کی بیماری ہے ان سب کی حفاظت فرما، ان کو شفائے کاملہ عطا فرما، اور جو لوگ تجھ سے سچے دل سے
معافی مانگتے ہیں یا اللہ ان کو معاف فرما دے۔ شب معراج کی رات آج ہم تجھ سے سچے دل سے معافی مانگتے ہیں یا اللہ ہم تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما، ہم تمام مسلمانوں کو بخش دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آمین ثم آمین۔ لاسٹ میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیجئے، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تو اس طریقے سے آپ لوگ دعا مانگ سکتے ہیں۔ یہ دعا میں نے جو آپ کو بتایا ہے، یہ آپ کبھی بھی دعا مانگ سکتے ہیں۔